सलाम पाकिस्तान, मैं हूं ज़िशान मलिक और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। पोली क्लिनिक अस्पताल इस्लामाबाद में डेंगू वायरस की तशख़ीस की एक्सपायर्ड किट्स इस्तेमाल कराए जाने का इंकशाफ हुआ है। एक्सपायर्ड किट्स फराहम करने पर पोली क्लिनिक के डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ये इंकशाफ सामने आया है इस्लामाबाद से, जहां पोली क्लिनिक अस्पताल में डेंगू वायरस की तशख़ीस की एक्सपायर्ड किट्स इस्तेमाल की जाती रही हैं और अब एक्सपायर किट्स फराहम करने पर पोली क्लिनिक के डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। गफलत की इंतहा है, 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है और इसमें यह बताया जाता है कि डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी शामिल हैं जिन अफराद पर मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमा FIA एंटी करप्शन सर्कल ने पोली क्लिनिक के जूनियर असिस्टेंट की मुद्दत में दर्ज किया है और यहाँ पर डेंगू की तशख़ीस की जो एक्सपायर्ड किट्स हैं वो इस्तेमाल की जा रही थी। इस बात का इंकशाफ हुआ और उसके बाद कार्रवाई करते हुए 4 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जिनमें बताया जाता है कि पोली क्लिनिक के डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी शामिल हैं और ये मुकदमा FIA एंटी करप्शन सर्कल ने पोली क्लिनिक के जूनियर असिस्टेंट की मुद्दत में दर्ज किया है। डेंगू बढ़ता हुआ और इस पर काबू पाने की तमाम तर कोशिशें, जिसमें कि एक जो रुकावट है वो ये थी। मज़ीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे तैयब सैफ से। तैयब आगाह कीजिए। आज इस्लामाबाद पोली क्लिनिक अस्पताल में डेंगू की एक्सपायर्ड टेस्ट किट्स जो हैं इस्तेमाल करवाए जाने का इंकशाफ हुआ है। डेंगू की जो एक्सपायर्ड टेस्ट किट्स थी वो फराहम करने पर डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत जो 4 अफराद हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुकदमा FIA एंटी करप्शन सर्कल ने पोली क्लिनिक अस्पताल के जूनियर असिस्टेंट की मुद्दत में दर्ज किया है। तफसीलात के मुताबिक 2019 में आइडियल डायग्नोस्टिक रावलपिंडी ने पोली क्लिनिक अस्पताल को 27,960 डेंगू टेस्ट किट्स फराहम की थी। आइडियल डायग्नोस्टिक रावलपिंडी ने पोली क्लिनिक अस्पताल को 7,200 सेरोलॉजी टेस्ट किट्स भी फराहम की थी। 2021 में 8,880 जो डेंगू टेस्ट किट्स हैं और 3,250 सेरोलॉजी टेस्ट किट्स जो है उनकी मयाद खत्म हो गई थी। टेंडर की शराइत के मुताबिक ठेकेदार ने मयाद खत्म होने के बाद उन तमाम आलात की जगह नए आलात फराहम करने थे, जबकि जो डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर अमानुल्लाह थे और आबिद हुसैन डिस्पेंसर ने दोबारा जो एक्सपायर किट्स है उसको इस्तेमाल कराना शुरू कर दिया था, जिसके बायस मुल्ज़मान ने आइडियल डायग्नोस्टिक सेंटर के मालिक को 55,96,000 रुपये का फायदा पहुंचाया। ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए तैयब। लाजवाब सर्विस, बाकमाल लोग। कौमी एयरलाइंस इस्लामाबाद आने वाले मुसाफिरों का सामान दुबई छोड़ आई। PIA की परवाज PK 212 20 से ज़्यादा मुसाफिरों का सामान दुबई छोड़ आई। मजीद जानेंगे, सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं। सईद अहमद सईद, क्या माजरा है ये? जी बिल्कुल, मुसाफिर को परेशान करने की जो PIA की रवायत है वो ताहाल बरकरार है और कौमी एयरलाइन जो है वो आज PIA की परवाज PK 212 के जरिए दुबई से जो इस्लामाबाद पहुंची तो मुसाफिरों का सामान है वो दुबई एयरपोर्ट पर ही छोड़कर है वो इस्लामाबाद है वो पहुंच रही थी और मुसाफिरों के मुताबिक 20 से ज़ायद मुसाफिर का सामान जो है वो दुबई में छोड़कर परवाज है वो इस्लामाबाद है वो लैंड कर रही थी। इसके बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड करने के बाद मुसाफिर की तरफ से जो जांच है वो भी किया गया और मुसाफिर का भी काम से नोटिस का मुतालबा है वो किया गया और ये अपील की गई कि जो आला अफसरान है वो इस बात का नोटिस लेते हुए ये इस बात को यकीनी बनाएं कि जो मुसाफिर का सामान आयरोस परवाजें हैं तैयारे जो है वो छोड़ आते हैं रोने वक्त तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाए और दूसरा फिलफोर उनका सामान है वो वापस इस्लामाबाद एयरपोर्ट है वो लाया जाए ताकि उनके अंदर जो कीमती सामान है वो महफूज मुसाफिर तक पहुँच सके। जी ठीक है सईद अहमद सईद, बहुत शुक्रिया। और आगे बढ़ते हैं, आपको आगाह करेंगे कि सोशल मीडिया पर भी MST के अस्पताल की खबर भी शामिल करेंगे, लेकिन फ़िलहाल खबर शामिल करेंगे कराची से, जहां पर मलिर शमसी सोसाइटी में गुज़श्ता रोज़ एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जहां शौहर के हाथों बीवी और 3 बेटियों का कत्ल का वाक़या हुआ। ज़ेरे इलाज मुलजिम फव्वाद का पुलिस के रूबरू डिप्रेशन का शिकार होकर इंतहाई कदम उठाने का एतराफ़। कारोबार में खसारा हो रहा था और बीवी माँ से अलहदा हो जाने पर जोर दे रही थी। मुलजिम फव्वाद ने पुलिस को बयान मोबाइल फ़ोन पर टाइप करके रिकॉर्ड करा दिया। देखते हैं इसी बारे में दानियाल सैयद की रिपोर्ट। आगे बढ़ेंगे। लाहौर में स्मॉग का राज दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। इस वक्त लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 394 है।
भारत दारुल हुकूमत नई दिल्ली 295 AIQ के साथ दूसरे, जबकि कराची 291 के साथ तीसरे नंबर पर है। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे अब्दुल्ला मारूफ से। अब्दुल्ला, आगाह कीजिए। जी, शहर लाहौर की किस्मत आज भी ना बदल सकी। आज भी शहर लाहौर में स्मोग का राज है। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर आज भी सरे फहरिस्त है। कराची की बात की जाए तो इस वक्त कराची का एयर क्वालिटी इंडेक्स 291, लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 394, जब दिल्ली का 295 रिकॉर्ड किया जा रहा है। शहर लाहौर के ज्यादा मुतासरा इलाकों में जौहर टाउन, चट्टा पार्क, DHA, कोट लखपत शामिल हैं। इंतजामिया की जानिब से इस बात का दावा किया जा रहा है कि हमने धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्री और जो मोटरसाइकिल गाड़ियां हैं इनके खिलाफ ऑपरेशन किया है, लेकिन इसके बावजूद शहर में धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां और रिक्शा सरेआम घूम रही हैं। इसके साथ साथ माहिरीन की जानिब से शहरियों को बिला जरूरत घरों से ना निकलने की हिदायत जारी की गई है। जरूरत के वक्त निकलने के वक्त मास्क और ग्लासेस का इस्तेमाल लाजमी करने की हिदायत की गई है। जी, शुक्रिया अब्दुल्ला। बढ़ती फ़ज़ाई आलूदगी महकमा माहौलियात की नाक़िस कारकर्दगी का मुँह छुड़ाने लगी। पॉलिसियों पर अमल दरामद में ताख़ीर का खमियाजा आवाम भुगतने लगे। लाहौरियों के लिए बढ़ती स्मोग रोग बन गई। नाक, कान और गले के मरीजों की भरमार हो गई। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट। अगली खबर भी कराची से। कराची में आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 15वीं 4 रोज़ा आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई है। कॉन्फ्रेंस में नामवर मुल्की और गैर मुल्की अदीब, दानिश्वर और स्कॉलर शरीक हैं। पहले रोज़ ज़िया मोहिउद्दीन अपने तर्ज सुखन से उर्दू की खुशबू बिखेरते रहे। अनवर मकसूद ने तंज़ो मिज़ाह से हाज़रीन को महजूज़ किया। एलेक्स बेलम ने अंग्रेज़ी, उर्दू और सिंधी में शुरका से खिताब किया। ये कॉन्फ्रेंस जो इस साल भी हो रही है आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में, और यहाँ पर ये 15वीं 4 रोज़ा आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस है जिसका आगाज़ हो चुका है। 4 रोज़ तक ये कॉन्फ्रेंस जारी रहेगी। मुख्तलिफ इसमें दानिश्वर शिरकत करेंगे। नामवर मुल्की और गैर मुल्की अदीब इसका हिस्सा होंगे, स्कॉलर्स इसका हिस्सा होंगे। पहले दिन की अगर बात की जाए तो ज़िया मोहिउद्दीन ने अपने तर्ज सुखन से उर्दू की खुशबू बिखेरी। दीगर शख्सियात भी इसमें शरीक हुई, जबकि अनवर मकसूद भी शामिल थे जिन्होंने तंज़ो मिज़ाह से हाज़रीन को महजूज़ किया। एलेक्स बेलम ने अंग्रेज़ी, उर्दू और सिंधी तीनों ज़बानों में शुरका से खिताब किया। लोग महजूज़ होते रहे। कराची समेत पूरे मुल्क से यहाँ पर लोग आते हैं इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के लिए। हर साल इसका इनेकाद किया जाता है आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस, और महफिल समा ने भी समा बांध दिया। बड़ा बेकैफ और बहुत बेरंग, यानी ये वो ज़माना था जब रूसे शब की जुल्फ़े थीं अभी ना आशना खम से, सितारे आसमां के बेखबर थे, लज्जते रम थे। कमर अपने लिबासे नौ में बेगाना सा लगता था, न था वाकिफ अभी गर्दिश के आईने मुसल्लम से। अभी इम्कान के जुल्मत खाने से उभरी ही थी दुनिया, मज़ाक़ ज़िंदगी पोशीदा था पहनाए आलम से। बात यह है कि मुल्क में जमहूरियत है, उसके बावजूद एक कुर्सी पे मुराद अली शाह बैठे, एक कुर्सी पे सरदार शाह बैठे, अहमद शाह यहाँ बैठे हुए। शुक्रिया, मुझे आज यहाँ आने पर फख्र है। Many other languages that make up the rich linguistic landscape of Pakistan. The linguistic landscape of Pakistan is rich and verdant. कहीं मादरी, कहीं दफ्तरी तो कहीं सरकारी, सबसे दिलकश जबान उर्दू हमारी। कराची के आर्ट्स काउंसिल में उर्दू के चाहने वालों का आलमी इज्तिमा शुरू हो गया। 15वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में उर्दू अदब के साथ साथ खित्ते की तमाम जबानों पर सेशन जारी हैं। इफ्तिताई सेशन के स्टेज को तमाम जबानों की खुशबुओं से गुलो गुलजार किया गया, जिसके मेहमान खास वजीर आला मुराद अली शाह थे। उसके अलावा वजीर सकाफत सरदार शाह, सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह, बरतानवी मुसन्निफा एलेक्स बेलम, अनवर मकसूद, जहरा निगाह, नासिर अब्बास और दीगर ने खिताब किया। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि शायद हमारा शहर ऐसे खुशगवार मनाजिर भी हमको दिखा सकता है, वरना हम तो मालूम नहीं रोज़ क्या क्या देखते हैं और क्या क्या सुनते हैं।
مراد علی شاہ نے کہا کہ آرٹس کونسل ملک بھر میں ثقافتی سرگرمیوں کا سب سے بڑا مرکز بن چکا ہے. ہمارے صوبے سے ہمیشہ امن کا پیغام گیا ہے، ہمارے صوبے سے ہمیشہ بھائی چارے کا پیغام گیا ہے. اس خطے کے لوگ ہی ایسے ہیں. ہم چاہے جتنا بھی آج کل ہم بات کی تھی بڑی کوشش کرتے ہیں کہ بدتمیزی کر سکیں، اس لیے کہ ایک ماحول بدتمیزی کا برپا ہوا ہے. جتنی کوشش کر لیں ہم سے بدتمیزی نہیں ہوتی. کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ نے دیگر شہروں میں بھی عالمی کانفرنسوں کے انعقاد کا اعلان کر دیا. 13, 14, 15 جنوری کو ہم پاکستان لٹریچر فیسٹیول گوادر میں کرنے جا رہے ہیں. گوادر سے شروع کریں گے. لاہور میں 10, 11, 12 فروری کو اور لاہوریوں کو میں نے بتا دیا ہے ہم پاکستان لٹریچر فیسٹیول کرنا ہے جہاں قرارداد پاکستان منظور ہوئی. وزیر ثقافت سردار شاہ نے کہا کہ یہ پیپلز پارٹی کو اعزاز حاصل ہے. سب سے پہلے وزارت ثقافت ذوالفقار علی بھٹو قائم کی تھی. ہم یہاں پہ آرٹس کاؤنسل کا ایک سندھ میں نیٹ ورک بنانے جا رہے ہیں جس میں شاہ صاحب امن شاہ صاحب اس کو لیڈ لے رہے ہیں. سکھر آرٹس کاؤنسل، لاڑکانہ آرٹس کاؤنسل، حیدرآباد آرٹس کاؤنسل، میرپور خاص آرٹس کاؤنسل، کراچی آرٹس کاؤنسل، جہاں پہ بات آپ کی ہوگی، جہاں پہ بات ہماری ہوگی. کانفرنس کے پہلے دن 3 سیشن ہوئے. پہلے سیشن میں اقبال اور قوم، دوسرے سیشن کا موضوع اردو ادب کا شاہکار ادب تھا جس میں ضیاء محی الدین نے اپنی خوبصورت آواز میں رچی بسی ہوئی اردو زبان کی خوشبو کے موضوع پر گفتگو کی. ایک خاتون نے جن سے میرا تعارف نہیں تھا اچانک مجھے آگے سے روکا اور بولی، سر یہ آپ سن رائز سے گھنٹوں پہلے سن گلاسز لگا کے کیوں آتے ہیں؟ میں ہکا بکا رہ گیا، کوئی جواب بننا پڑا. 3 دن کے بعد انہوں نے مجھے پھر روکا، وہی سوال دہرایا مگر اب کی بار سر نہیں کہا. آپ سن رائز سے پہلے ڈارک گلاسز کیوں لگا کے آتے ہیں؟ اب کی بار میرا حیاء ذرا کھل گیا تھا. میں ڈارک گلاسز اتار کر جواب دیا، جو آپ سمجھ رہی ہیں وہ ٹھیک ہے. جبکہ تیسرے سیشن قوالی میں ایاز فرید اور ابو محمد نے کلام پیش کیا. 4 روزہ عالمی اردو کانفرنس کے دوران سندھی، سرائکی، بلوچی، پشتو، پنجابی اور دیگر زبانوں کے سیشن بھی ہوں گے. کراچی میں کورنگی چکرا گوٹھ میں سندھی ثقافتی دن کے حوالے سے میوزیکل تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں نامور فنکار جگر جلال و دیگر فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اس حوالے سے مزید مطالع امتیاز علی جو اس وقت وہیں موجود ہیں. جی امتیاز. چکرا گوٹھ میں موجود ہوں جہاں سندھی ثقافت کے حوالے سے ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے جہاں پر مختلف فنکار جو ہیں اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. پروگرام کے آرگنائزر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا کیا اس سرگرمیاں اس ایونٹ میں ہوں گی. بتائیے گا سر کیا کیا ایکٹیویٹیز اور ہونی ہے؟ فنکار تو فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. الحمدللہ یہ ہماری ایک امتیاز بھائی یہ کہوں گا کہ ہماری یہ ثقافت ہے، قدیم ثقافت ہے، بلکہ لوگ تو کہتے ہیں 5000 سال، میں کہتا ہوں 7000 سال پرانی ثقافت ہے. ہم اس کو ٹائم ٹو ٹائم سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور الحمدللہ یہ ایک ہفتے سے ہمارے یہ ایونٹس چل رہے ہیں. ابھی بھی ہم اس وقت کراچی کے کورنگی کے علاقے چکرا گوٹھ میں ہمارا ایک میوزیکل ایونٹ ہو رہا ہے اور جس میں فنکار اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ جس کے جتنے بھی ثقافت ہیں ان کو اجاگر کیا جائے اور ہم سندھ کی جو ثقافت ہے اور اس کو اجاگر کر رہے ہیں. کون کون سے فنکار ہیں آج جو ہے فن کا مظاہرہ کریں گے؟ کوکو کورینا کے نام سے جو مشہور ہیں وہ تو ہیں، اور کون سے فنکار ہیں؟ بہت سارے فنکار ہیں یہاں پہ. عارفہ نیاز ہیں اور سو لغاری ہیں، فیمس آرٹسٹ ہیں. اور سندھ کی ایک بہت پیاری سنگر ہیں انینا فدا، وہ بھی ہمارے محفل میں ہیں. اور سندھ کا ایک بہت بڑا نام جگر جلال، یہ ہمارے ثقافت سے ریلیٹڈ پرسن ہیں. انشاءاللہ اس کو بھی آپ سنیں گے اور بلکہ موجود ہیں اس وقت. اس کے علاوہ ظہیر سمو صاحب ہیں، کومل ناز صاحبہ ہیں، بہت سارے فنکار ہیں ہمارے پاس. بالکل یہ تھے یہاں کے آرگنائزر. ان کا کہنا ہے کہ سندھ کی ثقافت کو ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے یہ پروگرام جو ہے اس منعقد کیا گیا. اس میں بہت سارے جو فنکار ہیں وہ اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے. جی شکریہ آپ کا. شہر رحمان نے ایک اور اعزاز پاکستان کے نام کر دیا. وزراءاعظم اور اعلیٰ شخصیات پر مشتمل دنیا کی 25 بااثر خواتین میں شامل ہو گئیں. فائنینشل ٹائمز کی جانب سے 2022 کی 25 سب سے زیادہ بااثر خواتین کی فہرست جاری کر دی گئی. وفاقی وزیر برائے ماحولیاتی تبدیلی سینیٹر شہر رحمان کو تحمل سے گفت و شنید کرنے والی خاتون کا لقب دے دیا. فہرست میں فن لینڈ کی وزیر اعظم، نائب صدر کولمبیا، وزیر اعظم بارباڈوس، میگن مارکل اور دیگر اعلیٰ شخصیات شامل ہیں.
اور شہری رحمان کو شامل کیا گیا ہے 25 سے زیادہ بااثر خواتین کی فہرست کے اندر۔ فائنینشیل ٹائمز کی جانب سے یہ فہرست جاری کی گئی ہے۔ وزیر اعظم اور اعلیٰ شخصیات پر مشتمل دنیا کی یہ 25 بااثر خواتین ہیں، جن میں شامل ہوئی ہیں شہری رحمان اور وفاقی وزیر برائے ماحولیاتی تبدیلی سینیٹر شہری رحمان کو تحمل سے گفت و شنید کرنے والی خاتون کا لقب دیا گیا ہے۔ دیگر جو شخصیات فہرست میں ہیں ان میں فن لینڈ کی وزیر اعظم ہیں، نائب صدر کولمبیا ہیں، وزیر اعظم بارباڈوس ہیں، میگن مارکل ہیں اور دیگر بھی اعلیٰ شخصیات شامل ہیں جنہیں اس فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ تو یہ اعزاز پاکستان کے لیے شہری رحمان نے حاصل کیا ہے۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے چیئرمین تحریک انصاف کو خبردار کر دیا۔ کہا عمران خان کا ایجنڈا پورا نہیں ہونے دیں گے، انتخابات 1 سال آگے بھی جا سکتے ہیں۔ جس کے پاس سیاسی عقل نہیں وہ ہمیں سیاست سکھا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں اسی بارے میں جاوید قائم خانی کی رپورٹ۔ کلفٹن بیت رضوان پر سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کی عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے بولے کہ ہر کسی کو چور چور کہنے کا بیانیہ فیل ہو گیا ہے، بڑکیں بہت سنی ہیں، اسمبلیاں توڑنے کی صرف باتیں کی جا رہی ہیں۔ ہر ایک کو چور چور کہنا یہ بیانیہ فیل ہو چکا ہے۔ اس بیانیے کا اگر کوئی مزہ ہے تو وہ آپ خود ہیں۔ ابھی استعفے دیے ہیں، اس کے کوئی اثرات ہیں؟ نظام چل رہا ہے انشاءاللہ اور ان کے نظام کو لے رہے ہیں۔ اور پھر عجیب بات ہے، استعفے بھی دیے ہوئے، مراد بھی لے رہے ہیں، تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، لاجز بھی نہیں چھوڑ رہے، بنگلے بھی نہیں چھوڑ رہے، گاڑی۔ تو اب یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے انصاف، یہ ہے امانت، یہ ہے دیانت جس کا مظاہرہ وہ کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے خبردار کیا کہ انتخابات وقت پر کرنے کے بجائے 1 سال آگے بھی جا سکتے ہیں۔ اختلافات کا سب کو حق ہے، سازش کا کسی کو حق نہیں دے سکتے۔ انشاءاللہ العزیز وقت پر ہوں گے، بلکہ یہ بھی سوچا جا سکتا ہے کہ اگر ضرورت پڑے تو انتخابات ذرا 1 سال آج کے لیے مزید ملتوی کر دیں۔ ملک کا دفاعی نظام بھی ایک وحدت کی طرف آگے بڑھ رہا ہے اور ہمیں اس پر خوشی ہے۔ اختلاف رائے کا حق ہر ایک کو حاصل ہے۔ سربراہ پی ڈی ایم کا کہنا تھا کہ عمران خان کا ایجنڈا پورا نہیں ہونے دیں گے۔ عمران خان کب تک عوام کو دھوکہ دیتے رہیں گے؟ ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کو ختم کرنے کے لیے اربوں ڈالر خرچ کیے گئے۔ ایم کیو ایم آج بھی اپنے پیروں پر کھڑی ہے۔ کراچی سے محمد حماد کی رپورٹ۔ ایم کیو ایم پاکستان کا بہادرآباد مرکز سے متصل پارک میں جنرل ورکرز اجلاس ہوا۔ کنوینر خالد مقبول صدیقی نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ 2018 کے الیکشن میں جیتنے والے پریشان ہیں۔ لوگوں نے سوچا تھا کہ ایم کیو ایم 22 اگست کے بعد ختم ہو جائے گی۔ 22 اگست کو جب میں ایم کیو ایم میں ملی تھی تو ہمیں 7 لاپتہ ساتھی بھی ملے تھے، 250۔ بھری ہوئی جیلیں ملی تھی کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص کی۔ آج چند ساتھی بچے، الحمدللہ۔ پریشان کسی اور کو ہونا چاہیے۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ آزاد اور شفاف الیکشن ضروری ہیں۔ ایم کیو ایم الیکشن لڑے گی تو الیکشن ہوں گے، ورنہ نہیں ہوں گے۔ 15 دسمبر کو الیکشن کرا دو، لیکن پہلے حلقہ بندیاں صحیح کرو۔ الیکشن میں دھاندلی پہلے سے ہو چکی ہے، اس دھاندلی کو نہیں بدلیں گے تو طے ہو رہا ہے نا، اگر دھاندلی نہیں بدلی جائے گی، الیکشن شفاف نہیں ہوئے تو پھر ہم فیصلہ کریں گے کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ ایم کیو ایم کے رہنما خواجہ اظہار الحسن کا کہنا تھا کہ تمام پارٹیوں کو کراچی سے میئر چاہیے، لیکن میئر صرف ایم کیو ایم کا ہوگا۔ ایسے کیا تم جھنڈے گاڑے جو تمہیں کراچی کا میئر دے دیں یار؟ یہ یورپ میں لائن لگی ہوئی ہے کہ لڑکانہ دیکھنا میں، ویزوں کے لیے لائن لگی ہوئی ہے، لڑکانہ دیکھنا میں جا کر پتہ نہیں کیا ہوا وہاں لڑکانہ میں۔ اور بھائی کراچی کا میئر کسی کا نہیں آئے گا، کراچی صرف ایم کیو ایم کا ہے، یا میئر آئے گا صرف ایم کیو ایم کا آئے گا۔ ایم کیو ایم جنرل ورکرز اجلاس میں خواتین کارکنان سمیت سابق میئر وسیم اختر اور دیگر رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی کراچی میں چینی قونصل خانے آمد، پاکستانی حکومت اور عوام کی جانب سے سابق چینی صدر جیانگ زیمن کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ سابق چینی صدر کی پاکستان سے 50 سالہ پرانی وابستگی تھی۔ جیانگ زیمن کے انتقال سے چین ایک عظیم رہنما سے محروم ہو گیا ہے۔ چین کی ترقی میں ان کا کردار اہم حیثیت رکھتا ہے۔ جیانگ زیمن کو ایک عالمی رہنما کے طور پر بھی یاد رکھا جائے گا، جنہوں نے بین الاقوامی سطح پر اپنی شناخت بنائی اور عالمی امن اور ترقی کو فروغ دیا۔
न्यू मेट्रो सिटी हाउसिंग सोसाइटी में BSM डेवलपर की जानिब से सालाना डिनर का एहतमाम बिलाल विलाज सराय आलमगीर में किया गया। न्यू मेट्रो सिटी के कंट्री हेड्स ज़रून मसूद ने सराय आलमगीर के बाद मंडी बहाउद्दीन कमिंग सून कैंपेन शुरू करने का ऐलान कर दिया। ज़रून मसूद का कहना था कि मेट्रो सिटी सराय आलमगीर के बाद गुजर खान मेट्रो सिटी में दिन रात मेहनत करके हमने 100 दिनों में बेहतरीन डेवलपमेंट की और अब मंडी बहाउद्दीन में जल्द लॉन्चिंग तकरीब मुनक्किद की जाएगी। शहरियों को अच्छी ज़िंदगी गुजारने का मौका और मकामी रिहायशियों को अच्छा रोज़गार भी मैसर हो सकेगा। इशाइये में पंजाब के दीगर अजला से भी शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद के नवे और यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के 8वें कन्वोकेशन की पुरवकार तकरीब का इनेकाद हुआ। तकरीब में रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर डॉक्टर असद ज़हीर, यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद के पैटर्न इन चीफ मियां मोहम्मद हनीफ, चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मोहम्मद हैदर अमीन, मेंबर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स मोहम्मद हमजा अमीन, मोहम्मद अबूबकर, डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद खलीकुर रहमान, प्रिंसिपल यूनिवर्सिटी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर आमिर अली चौधरी, वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर मोहम्मद अकरम मलिक, एडिशनल रजिस्ट्रार जाहिदा मकबूल समेत मुख्तलिफ फैकल्टीज़ के डीन्स और हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स ने शिरकत की। तलबा को नुमाया कारकर्दगी पर मेडल से नवाजा गया। BDS की बेहतरीन ग्रेजुएट समीन कासिम करार पाई। डॉक्टर असद ज़हीर ने होनहार तलबा और वालिदैन को मुबारकबाद दी। डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर खलीकुर रहमान ने ग्रेजुएट्स को नए दौर के चैलेंजेस से निमटने के लिए खुद को हमेशा पेशावराना अंदाज में तैयार रहने की तलकीन की। मेंबर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स मोहम्मद हमजा अमीन ने भी खिताब किया। कन्वोकेशन के इख्तिताम पर वालिदैन की जानिब से जज्बाती मनाजिर भी देखने को मिले जो अपने बच्चों की कामयाबी पर खुशी से निहाल थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।